पप्पू, अम्मी, पड़ोस वाली आंटी का नाम कितना अजीब है। माँ, बेटा शाजिया नाम में क्या अजीब है, अच्छा तो है। पप्पू, लेकिन अब्बू तो उसे डार्लिंग बोल रहे थे। मेडिकल स्टोर वाला बोला, अगर इस दवाई से आराम ना मिले तो डॉक्टर का पर्चा फिर से लाना। मरीज, ऐसा क्यों? मेडिकल स्टोर वाला बोला कि मैं फिर से डॉक्टर की लिखी हुई दवाई पढ़ने की कोशिश करूंगा। बाबा जी कहते हैं कि आपस में लड़ झगड़ कर भी एक ही मोर्चे और एक ही बिस्तर पर आराम करने वाले जंगजुओं को उर्दू में मियाँ बीवी कहते हैं। एक कुंवारे दोस्त ने अपने शादीशुदा दोस्त से पूछा कि यार, तुमने अपनी बीवी को कैसे इतना अपना फर्मा बरदार बनाया हुआ है। शादीशुदा दोस्त ने आगे से जवाब दिया कि मैं सिगरेट नहीं पीता था, लेकिन शादी की पहली रात मैं सिगरेट सुलगाकर बैठ गया। नई नवेली दुल्हन कुछ देर तो बर्दाश्त करती रही, फिर कहने लगी कि सुनिए, क्या आप मेरे लिए सिगरेट नहीं छोड़ सकते? तो मैंने आगे से कहा कि नहीं। तो वो कहने लगी कि प्लीज मेरी खातिर छोड़ दीजिए ना। मैंने कहा, ये लो, तुम्हारी खातिर आज से सिगरेट पीना बंद। उसका इस पर इतना असर हुआ कि वो मेरी फर्मा बरदार हो गई। कुछ दिनों के बाद कुंवारे दोस्त की शादी हुई तो उसने भी यही फार्मूला आजमाया। सिगरेट वो भी नहीं पीता था, लेकिन शादी की पहली रात सिगरेट सुलगाकर बैठ गया। नई नवेली दुल्हन कुछ देर तो बर्दाश्त करती रही, लेकिन जब उससे बर्दाश्त ना हुआ तो बोली, सुनिए, अगर गोल्ड लीफ है तो एक सिगरेट मुझे भी दीजिएगा। बाबा जी कहते हैं कि गरीब की छत और अमीर की वीडियो लीक जरूर होती है। बाबा जी कहते हैं कि लड़कियां ज्यादातर चाहती हैं कि उनका बॉयफ्रेंड हैंडसम और डैशिंग हो, और लड़के चाहते हैं कि जैसी भी हो, बस अल्लाह करे कि लड़की हो। बीवी, घर में मेहमान आ रहे हैं और घर में दाल के सिवा कुछ नहीं है। शौहर, बेगम, जब वो आ जाएं तो तुम एक बर्तन गिराना, तो मैं पूछूंगा क्या हुआ, तुम कहना कि कोरमा गिर गया है। फिर दूसरा बर्तन गिराना और कहना कि बिरयानी गिर गई है। फिर मैं कहूँगा कि चलो दाल ही ले आओ। जब सच में मेहमान आ चुके तो अचानक बर्तन गिरने की आवाज़ आई। शौहर, क्या हुआ? बीवी, कमबख्त दाल ही गिर गई है। लड़की, सॉरी जानू, मैं फ्रेंड के साथ मॉल में गई थी, बहुत सारा सामान खरीदा। लड़का, वाओ, क्या क्या खरीदा? लड़की, ज़्यादा कुछ नहीं, बस 2 ब्रेसलेट, 1 रुमाल और 300 सेल्फी। शौहर और बीवी के दरमियान बातचीत बंद थी। सुबह शौहर को जल्दी जाना था तो शौहर ने रात को पेपर पर लिखा, मुझे सुबह 5 बजे उठा देना, ज़रूरी काम है, और पेपर बीवी के तकिए के पास रख दिया। सुबह 8 बजे जब शौहर उठा तो देखा उसके ऊपर बहुत सारे पेपर पड़े थे और सब पर लिखा था कि उठ जाओ, 5 बज गए हैं, प्लीज उठ जाओ वरना लेट हो जाओगे। बाबा जी की नई तहकीक के मुताबिक दांतों पर उंगली रगड़ने से जो कीचू कीचू की आवाज आती है वो असल में जरासीमों की चीखें होती हैं। बाबा जी कहते हैं कि खवातीन का मेकअप एक होनहार तालिब इल्म के सालाना पेपर की तरह होता है। 3 घंटे के बाद पूछो तो एक ही जवाब मिलता है, बस 5 मिनट और दे दें। बेटा बाप से, अब्बू आपने कहा था ना अगर मैं इम्तिहान में कामयाब हो गया तो आप मुझे 5000 रुपए देंगे। बाप, हाँ बेटा। बेटा, मुबारक हो अब्बू, आपके 5000 रुपए बच गए। शाहिद साहब ने अपने जिगरी दोस्त महमूद साहब के सामने दर्जन भर किन्नू लाकर रख दिए और बोले, अरे भाई बेतकल्लफ होकर खाओ। महमूद साहब ने छठा किन्नू उठाते हुए कहा, देखना घड़ी में क्या बजा है, लगता है मेरी नज़र कुछ कमज़ोर हो गई है। शाहिद साहब जलकर बोले, शायद इसीलिए तुम किन्नू को अंगूर समझकर खा रहे हो।
ایک شخص اپنا رنگین ٹی وی اور VCR اٹھائے سمندر کی طرف جا رہا تھا۔ راستے میں اس کا ایک دوست ملا اور اس نے حیرانی سے پوچھا کہ آخر کیا ماجرا ہے؟ تو وہ شخص بولا کہ میں خودکشی کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ دوست: تو پھر یہ ٹی وی اور VCR کو ساتھ میں کیوں لے جا رہے ہو؟ وہ شخص بولا کہ میں ٹی وی اور VCR کو ساتھ لے کر ڈوبوں گا تاکہ میری بیوی مجھ پر نہ سہی ان چیزوں کی معرومی کا تو ماتم کرے نا۔ بیٹا اپنی ماں سے بولا: امی خوشخبری ہے، ہم 2 سے 3 ہو گئے۔ ماں: بیٹا ہوا یا بیٹی ہوئی؟ بیٹا: نہ بیٹا ہوا نہ بیٹی ہوئی، میں نے دوسری شادی کر لی ہے ماں۔ باپ بیٹے پر غصہ کرتے ہوئے بولا: ایک کام بھی نہیں ہوتا تم سے؟ تمہیں پودینہ لانے کے لیے کہا تھا اور تم یہ دھنیا لے کر آئے ہو۔ تم جیسے بیوقوف کو تو گھر سے نکال دینا چاہیے۔ بیٹا بولا: چلو ابو اکٹھے ہی چلتے ہیں۔ باپ: وہ کیوں؟ بیٹا: کیونکہ ابو امی کہہ رہی تھی کہ یہ میتھی ہے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ ہمارے نمونے کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوتے، لیکن کھانا کھانے کے بعد ہاتھ ضرور دھوتے ہیں تاکہ موبائل فون کو داغ نہ لگے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ جو شاہین ماں سے 25 سال میں سیدھے نہیں ہوتے، شادی کے بعد اقبال کی بلبل انہیں 1 سال میں ہی سیدھا کر دیتی ہے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی سیلفیاں دیکھ کر دل کرتا ہے کہ کاش ان کے موبائل فون میں فرنٹ کیمرے کی جگہ پستول ہوتا۔ ایک کسان بینک میں آیا اور 2000 روپے قرض طلب کیا۔ مینیجر نے پوچھا: کیا ضمانت دو گے؟ کسان نے کہا کہ میرے پاس 20 ایکڑ زمین ہے۔ کسان کو رقم مل گئی۔ کچھ عرصے کے بعد کسان ایک بڑی رقم لایا اور اس میں سے 2000 روپے گن کر مینیجر کو واپس کر دیے۔ مینیجر نے کہا: آپ باقی رقم بھی ہمارے پاس ہی جمع کرا دیں۔ تو کسان نے اسے گور کر دیکھا اور بولا کہ تمہارے پاس کتنی زمین ہے؟ گائیڈ نے سیاحوں کو تاریخی عمارت کا ایک کمرہ دکھاتے ہوئے کہا: یہ کمرہ ایک خاص اہمیت کا حامل ہے۔ اس میں مہارانی کھانا پکاتے ہوئے بے ہوش ہو گئی تھی اور اسی کمرے میں ان کا انتقال بھی ہوا تھا۔ ایک سیاح نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا: لیکن چند دن پہلے تو تم نے یہ بات سامنے والے کمرے کے بارے میں کہی تھی۔ گائیڈ اپنا سر گھما کر بولا کہ دراصل بات یہ ہے کہ وہ کمرہ آج بند ہے۔ ایک سردار نے چھوٹے قد کی ایک لڑکی سے شادی کر لی۔ لوگوں نے پوچھا کہ سردار جی، آپ نے اتنے چھوٹے قد کی لڑکی سے کیوں شادی کی؟ تو سردار بولا: میرے دادا نے کہا تھا کہ مصیبت جتنی چھوٹی ہو اتنا ہی اچھا ہوتا ہے۔